अस्सलामु अलैकुम एवरीवन। आप सुन रहे हैं हया की चादर कहानी और आज हम इसके लास्ट पार्ट पर आ गए हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए कहानी का आखिरी हिस्सा शुरू करते हैं। और जो इस चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। रात के 10 बज रहे थे जब आयत अपने घर पहुंची। पार्टी कैसी थी? हाँ बहुत अच्छी। अच्छा अम्मी पापा मैं जा रही हूँ अपने रूम में सोने, सुबह कॉलेज जाने में देर होगी। ये कहकर आयत अपने रूम में चली गई। सुबह फज्र की अजान हो रही थी कि आयत की आंख खुल गई। इतनी जल्दी कैसे उठ गई मैं? अजान भी हो रही है और नमाज़ पढ़ लेती हूँ। वो वज़ू करने के लिए नमाज़ पढ़ने को खड़ी हुई और पूरी नमाज में उसकी आंखों से आंसू बहते ही जा रहे थे। फिर जब उसने दुआ के लिए हाथ उठाए तो उसका सब्र टूट चुका था। मैं तो बहुत गुनहगार हूँ या अल्लाह, मैं आपसे माफ़ी कैसे तलब करूँ? मैंने हमेशा आपकी नाफरमानी की है, हर वो काम किया है जो आपको नापसंद है। दुनिया के लिए मैं आपको भुला बैठी, पर फिर भी या अल्लाह आप मुझे नमाज़ पढ़ने की तौफीक दे रहे हैं। बेशक आप गफूरुर रहीम हैं, रहम करने वाले। या अल्लाह मैं हर गुनाह की माफ़ी तलब करती हूँ, हर उस काम से रुकना चाहती हूँ जो काम आपको नापसंद है। अल्लाह मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे माफ़ कर दीजिए। वो रोते हुए सजदे में चली गई और सजदे में कब उसकी आंख लग गई वो नहीं जानती थी। आयत कितना सोगी, कॉलेज नहीं जाना क्या? उसकी अम्मी उसके रूम में दाखिल होते हुए बोली। जब उसकी अम्मी ने उसको सजदे में सोता हुआ देखा तो उनके चेहरे पर अलग ही चमक आई। उन्होंने बहुत प्यार से उसे उठाया। मेरी बेटी अब नमाज भी पढ़ने लगी। बेशक अल्लाह हिदायत देने वाले हैं और इस हिदायत को खोना नहीं, ये तोहफ़ा है तुम्हारा। मेरा बच्चा नीचे तैयार होकर आओ, मैं नाश्ता निकाल रही हूँ। जी अम्मी। उसकी अम्मी नाश्ता बनाने किचन की तरफ चली गई और आयत नमाज उठाकर तैयार होने चली गई। थोड़ी देर बाद वो डाइनिंग टेबल पर आकर बैठी तो उसने तरतीब से दुपट्टा लिया हुआ था और वो नाश्ता कर रही थी। वैसे आयत को क्या हुआ है, बदली बदली लग रही है? आयत के पापा हंसकर बोले। चुप करे ना, मेरी बच्ची नेकी की राह पर चली है तो बस दुआ करें अल्लाह इसको ऐसे ही अपने करीब करे। अम्मी वो आप कुछ महीने पहले मेरे लिए अबाया लाई थी ना, वो मुझे दे दें, मुझे पहनकर कॉलेज जाना है। आर यू श्योर? उसकी अम्मी ने कहा। जी आई एम श्योर। बस अगर मेरा दिल इससे सुकून में है तो मैं सुकून में रहना चाहती हूँ। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता मेरे दोस्त मुझसे बात करें या ना करें। मेरे अल्लाह को नाराज़ करके उनके करीब नहीं रह सकती मैं। आयत ने नरमी से कहा। अच्छा मैं लाती हूँ। उसकी अम्मी आयत का माथा चूम कर अबाया लाने चली गई। कुछ देर बाद आयत अपने चेहरे पर निकाब लगाए कॉलेज के लिए गई। जब उसके क्लासरूम के स्टूडेंट शॉक में थे कि आखिर कौन है ये लड़की जो क्लास में आई है। आयत खामोशी से अपने दोस्तों के पास गई। जब उसमें से आयत की एक दोस्त ने उससे फासला बनाया। बहन किसे ढूंढ रही हो? ये आयत की जगह है तो प्लीज़ कहीं और जाकर बैठो। और फेयरवेल के टाइम आई हो एडमिशन लेके? उसकी दोस्त हंसकर बोली। मैं आयत हूँ। व्हाट? सबने हैरानी से कहा। आयत होश में हो? ये क्या हुलिया बना लिया? पक्का उस सायरा ने पट्टी पढ़ाई है। हम कहते थे मत रहो उसके साथ, पर नहीं, बना दिया ना उसने तुम्हें अपनी तरह। उसने नहीं बनाया मुझे अपनी तरह, बल्कि अल्लाह ने हिदायत दी है और मैं वो खोना नहीं चाहती। यार देखो आयत, ये जिस दिन तुम्हारा मजाक ख़त्म हो जाए उस दिन आ जाना। अब इस हुलिये में क्या बोले हम तुमसे? वैसे तुम्हारा बॉयफ्रेंड उसने कहा था परफॉर्म नहीं कर रहा, वो तो परफॉर्म कर रहा है अपनी क्लासमेट के साथ। ये सुनकर आयत खामोश हो गई। अच्छा? आयत ने आहिस्ता से कहा। आयत देखो तुम्हारी दोस्त सायरा, अब तो तुम हमसे काफ़ी मुख्तलिफ हो गई हो और इस सायरा को तो मैं छोड़ूंगी नहीं। हमारी दोस्त को अपनी तरह बना ली। उसने कुछ नहीं किया। अच्छा तुम लोगों को मुझसे बात करनी है या नहीं? हम अभी क्लब जा रहे हैं, चलोगी? नहीं। तो बस फिर सायरा के पास जाओ, वैसे भी वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है तुम्हारे लिए। ये तुमने बहुत गलत किया है आयत, तुम हमारी बहुत अच्छी दोस्त थी और उस सायरा के साथ रहकर उस जैसी बन गई तुम। ये कहकर उसकी दोस्त अपनी बाकी दोस्तों के साथ क्लासरूम से चले गए और आयत अकेले बैठी रह गई। अपनी आंखों से बहते आंसुओं को वो रोकी हुई थी जब सायरा उसके पास आकर बैठी। आयत क्या हुआ? सायरा ने उसका हाथ थाम कर कहा।
آیت کے آنسو، اس کے جذبات سب بہہ گئے سائرہ کے یہ کہتے ہوئے۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر بس روئی چلی گئی۔ کچھ دیر بعد وہ خاموش ہوئی تو سائرہ نے اس کو کئی بات سمجھائی۔ آیت، تمہیں تو خوش ہونا چاہیے، تمہیں اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں سے بچا کر اپنے قریب کیا ہے، شکر ادا کرو۔ جس دنیاوی بھیڑ میں لوگ بے پردہ گھومتے ہیں تم وہاں با پردہ ہو۔ اور رہی بات تمہاری فاخر کی، اللہ چاہتے ہی نہیں تھے کہ تم ڈانس پرفارم کرو، اس لیے تو فیئرویل سے پہلے ہی تمہیں اللہ نے ہدایت دے دی، اور ان چیزوں کے لیے روتے نہیں ہیں، شکر ادا کرتے ہیں۔ سائرہ بہت پیار سے سمجھا رہی تھی۔ پر سائرہ، سب دور ہو گئے مجھ سے، وہ روتے ہوئے بولی۔ کوئی دور نہیں ہوا، وقتی ہے یہ بات، جب سب کو سمجھ آئے گا انشاءاللہ دوست آ جائیں گے واپس، اور دوست جاتے تھوڑی ہیں، وہ تو ہمیشہ رہتے ہیں، اگر دوست چلے جاتے ہیں تو وہ دوست نہیں ہوتے۔ آیت نے سائرہ کا ہاتھ بہت تیز تھاما ہوا تھا۔ فیئرویل کے دن ہر پرفارمنس ہو رہی تھی، بٹ آیت کو سائرہ کی سپیچ کا انتظار تھا۔ حیا کی چادر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حیا انسان کی زندگی کا سب سے خوبصورت زیور ہے۔ حیا وہ نور ہے جو دل کو پاک اور زندگی کو سکون بخش دیتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حیا ایمان کا حصہ ہے، مطلب جس دل میں حیا ہے اس میں ایمان کی روشنی بھی ہے۔ حیا کی چادر ایک عورت کا اصل حسن ہے، یہ اس کی عزت، اس کی شان، اس کا تحفظ ہے۔ آج کے دور میں جب لوگ حیا کو کمزوری سمجھنے لگتے ہیں، اصل میں وہی سب سے بڑی طاقت ہے جو اپنی آنکھوں، زبان اور لباس میں حیا اپناتی ہے۔ اللہ اس کی درجات بلند کرتے ہیں۔ حیا کی چادر نہ صرف عورت کے لیے بلکہ مرد کے لیے بھی ضروری ہے۔ حیا ہر اس جگہ چاہیے جہاں اللہ دیکھ رہا ہے، چاہے کپڑوں میں ہو، گفتگو میں ہو یا رویے میں۔ آخرت میں نجات چاہتے ہو تو اپنی زندگی کو حیا کی چادر سے محفوظ رکھو۔ اللہ ہم سب کو حیا اور شرم کی چادر میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور ہر لڑکی کو حیا کی چادر نصیب کرے۔ اسپیچ سن کر نہ جانے کتنی لڑکیوں کے دل میں حیا کی چادر اوڑھنے کا خیال آیا، پر کہتے ہیں نا، ہدایت بھی اسے دی جاتی ہے جو ہدایت چاہتے ہیں۔ آیت کے دوست اس سے بھلے ہی دور ضرور ہو گئے تھے، پر شاید وہ اس کے سچے دوست تھے ہی نہیں، پر اللہ تعالیٰ نے آیت کو ان دوستوں کی جگہ سائرہ جیسی دوست عطا کی تھی، جو اس کو دین کی باتیں بتاتی اور اس کو نیک راستے پر چلاتی۔ ایسے ہی کئی مہینے بیتے جب آیت سائرہ کے گھر کے باہر کھڑی بیل بجا رہی تھی، تبھی گیٹ کھول کر کوئی سامنے آ کر کھڑا ہوا اور اس کی نظریں جھکی ہوئی تھی۔ آیت کی نظر اس کے چہرے پر پڑی تو وہ نظریں جھکائے سائڈ ہو گیا، اور آیت کے گھر میں داخل ہوتے ہی وہ گیٹ سے باہر چلا گیا۔ آیت، تم آئی ہو؟ سائرہ نے مسکرا کر کہا۔ کچھ رسم گفتگو کے بعد سائرہ نے باتوں ہی باتوں میں کہا، ہاں میرے بھائی کبھی گیٹ کھولنے نہیں جاتے، اور گھر کی ملازمات چھٹی پر ہیں تو وہ آئے تھے گیٹ کھولنے۔ اچھا، تو وہ تمہارے بھائی تھے؟ ہاں بھائی تھے میرے۔ ماشاءاللہ، ان کی آنکھوں میں بہت حیا ہے۔ الحمدللہ ایسے ہی ہیں وہ، کبھی کسی لڑکی سے دوستی کا قصہ نہیں سنا میں نے۔ خیر، وہ ایک ڈاکٹر ہیں، اتنا ٹائم نہیں ہوگا ان کے پاس۔ چلو میرے روم میں چل کے باتیں کرتے ہیں، یہ کہہ کر سائرہ آیت کو لیے اپنے روم میں چلی گئی۔ تو دوستو، آپ کو حیا کی چادر کیسی لگی کامنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کریں، اور یہ ویڈیو لائک، کامنٹ، شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اور ہاں، یہ کہانی یہی ختم نہیں ہوتی، اس کا اگلا حصہ نگاہوں کا پردہ جلد ہی آپ کے سامنے آئے گا، انتظار کیجیے گا۔ السلام علیکم۔